अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज का अमल इंतहाई अहम है उन परेशान लोगों के लिए कि जिनकी औलाद नीना नहीं है, यानी बेटियां हैं और बेटे नहीं हैं या बिल्कुल औलाद नहीं है। हमें इस बात का एहसास उस वक़्त होता है कि बसा औक़ात हमारी बहुत सी बहनें ऐसी हैं कि जिनको ससुराल में इस किस्म के मसाइल होते हैं कि जिनके बेटा नहीं है तो उनको तंग किया जाता है, परेशान किया जाता है। और बसा औक़ात ख़ानदान भी जो है वो टूट जाता है, तलाक तक हो जाती है। और बसा औक़ात हमें यहाँ तक जो हालात मिलते हैं कि बहुत सी ख़वातीन इस बेटे के हसूल के लिए, औलाद नरीना के लिए उन्हें जो कोई भी मशवरा देता है, जिसके पास भी बेचता है, कोई भी अमल उन्हें बताया जाता है, वो सब कुछ करने के लिए तैयार हो जाती हैं। और जितने भी उसके ऊपर उनके माली अखराजात हों वो कतन इससे दरेग नहीं करते, क्योंकि उनके अमूमी तौर पर ऐसा होता है जब ज़हन में कोई टेंशन परेशानी हर वक्त हो तो उसके हल के लिए कोई भी रास्ता कोई बताए तो अमूमी तौर पे परेशानी में बंदे को नहीं समझ आती कि ये बंदा हमारी सही रहनुमाई कर रहा है या गलत रहनुमाई कर रहा है। तो बहरहाल पहली चंद बातें समझ लें। इंशाअल्लाह जो वजीफा और अमल बताया जाएगा इसमें इंशाअल्लाह 100% अल्लाह के फजल से और अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से 100% यकीन के साथ हमें ये नतीजा हमारे सामने होगा। अल्लाह ताला हमें दिखाएंगे आंखों से कि जिनकी औलाद नरीना ये बेटे नहीं, अल्लाह ताला उनको बेटों से नवाजेंगे इंशाअल्लाह। तो जो चंद बातें ज़रूरी हैं वो समझ लें। वो ये है कि पहले नंबर पे हमारा ईमान इस पे ज़रूर होना चाहिए कि हर इंसान के ऊपर इम्तिहान और आजमाइश आती है। और इम्तिहान और आजमाइश किस लिए आती है? बाद मुखालिफ से मत घबराए उकाब, ये तो चलती है तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए। बाद किसी भी किस्म के हालात आते हैं तो इंसान को अल्लाह के करीब जाना चाहिए और मजीद अल्लाह से मांगना चाहिए और मजीद अल्लाह से आहुजारी करनी चाहिए, जिससे इंसान का ताल्लुक अल्लाह से बनता है और अल्लाह के करीब होता है। हालात में बंदा अल्लाह से मजीद दूर गिर जाए, हालात इसलिए नहीं आते। वलनबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जू व नक्सिम मिनल अमवालि वल अनफुसि वस्समरात, हम तुम्हें जरूर आजमाएंगे। ये कुरान में अल्लाह ताला ने वाज़ेह फरमाया है। और कुरान बिल्कुल ऐसी कोई चीज इंसान दुनिया में ऐसा नहीं गुजरा कि जिसके ऊपर इम्तिहान और आजमाइश ना आई हो। और ये भी याद रखना चाहिए, कुरान में अल्लाह ताला ने ये भी वाज़ेह फरमाया है इन्न मअल उसरि युसरा, तंगी आसानी ये साथ साथ चलती रहती है। कभी ऐसे हालात नहीं होते कि इंसान पूरी जिंदगी ऐसे गुजर गई, हमेशा दुख और तकलीफों में जिंदगी खत्म हो गई, उसकी नस्लों की जिंदगी खत्म हो गई, बल्कि हालात बदलते हैं, हालात इंसानों के दरमियान बदलते रहते हैं। तो पहली बात की तरफ तवज्जो ज्यादा होनी चाहिए कि हर इंसान के इम्तिहान अल्लाह ताला मुख्तलिफ अंदाज से लेते हैं और उसमें इंसान को सब्र का दामन नहीं छोड़ना चाहिए और दुआ का दामन नहीं छोड़ना चाहिए और उम्मीद और यकीन का दामन नहीं छोड़ना चाहिए और अल्लाह ताला की मदद को नमाज से और सब्र से हासिल करना चाहिए। किसी भी किस्म के हालात के अंदर कभी भी कोई ऐसा रास्ता इख्तियार नहीं करना चाहिए जहां आपका दिल खटक रहा हो, जहां आपको कोई गलत रहनुमाई करे, अल्लाह से दूर करे, नाजायज रास्ता बताए। कतन किसी बात पे यकीन नहीं करना चाहिए, बल्कि अपना यकीन और ईमान पुख्ता अल्लाह की जात के ऊपर रखना चाहिए। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला अपने फजल करम से हर तकलीफ, हर परेशानी को दूर फरमाते हैं और इंसान के ऊपर ये कुछ वक्त टाइम पीरियड परेशानी का एक इम्तिहान के लिए होता है। और बहुत सी शख्सियात दुनिया में ऐसी गुजरी हैं जो कि अल्लाह के बहुत करीब थे और ख़ास तौर पे दो जहां के सरदार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अलैहिस्सलाम के अगर देखें तो आपकी सारी नस्ल आपकी बेटियों से है, आपका ख़ानदान आपकी बेटियों से है। तो इस पे परेशान होना, कुफार जैसे कहते थे कि आपका नाम और निशान मिट जाएगा, तो अल्लाह ताला ने कुफार का नाम और निशान मिटा दिया, लेकिन आप अलैहिस्सलाम का जिक्र दो जहां में बाकी है और हमेशा इंशाअल्लाह बाकी रहेगा। तो ये याद रखें कि किसी भी परेशानी में, किसी भी मसले में गलत रास्ते का इंतखाब हमें नहीं करना चाहिए और गलत रास्ते लोगों के पास नहीं जाना चाहिए। जो चीज़ गलत होती है हमें उसका एहसास होता है, कभी ऐसा नहीं हुआ कि हमें पता ना हो ये चीज़ गलत है जो हमें गाइड किया जा रहा है। किसी भी किस्म के ऐसे वज़ाइफ, किसी भी किस्म का ऐसा कोई अमल जिसमें हमें कहें कि आप ये अमल कर लें,
اپنی والدہ کا نام بتا دیں اور خود اس جگہ پہ آ جائیں، اتنے دنوں کا عمل ہے، یہ چلہ ہے، فلاں ہے، تو قطعاً کسی بات پہ یقین نہ رکھیں. چند بیسک باتیں ان پہ عمل کریں، اللہ کی ذات پہ یقین رکھیں، اور ایک میں وظیفہ جو بتاؤں گا الولیو کا، اس کے مطابق آپ عمل کریں. تو جو چند بیسک باتیں ہیں ان کو سمجھ لیں. پہلے نمبر پہ ہم فرض نماز 5 وقت اس کی ضرور پابندی کریں، اس کے بغیر ہمارا قطعاً کوئی عمل، کوئی وظیفہ وہ فائدہ نہیں دے گا. 5 وقت کی نماز کی پابندی میں اور ہر نماز کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کریں. دعا اور نماز یہ دونوں مدد اللہ تعالیٰ کے فضل سے اور اللہ تعالیٰ کی رحمت سے کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے ذریعے مدد مانگنے کا حکم دیا ہے. وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، اللہ سے مدد اور صبر، اللہ سے نماز سے اور صبر سے اللہ تعالیٰ سے مدد مانگیں، اللہ سے مدد کو طلب کریں. پہلی چیز فرض اور نماز نہ چھوڑی جائے، اور دعا اور صبر اس کا اہتمام کیا جائے. دوسری چیز کیا ہے؟ مانگنے میں نا امیدی نہیں ہونی چاہیے، یقین سے مانگا جائے اور امید سے مانگا جائے. اور اہم جو چیز ہے جو سمجھنے کی ہے کہ اس پر بھی ہمارا یقین ہونا چاہیے کہ آپ علیہ السلام کے طریقے کے مطابق اللہ تعالیٰ ہماری مدد و نصرت فرماتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک طریقہ بتایا کہ جب بھی آپ کو کوئی حاجت اور ضرورت ہو تو آپ نے وضو کر کے 2 رکعت نماز پڑھنی ہے، اور اس کے بعد دعا ہے ایک صلاۃ الحاجت. ہم اس دعا کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں. مصنون دعائیں چھوٹی کتابیں ملتی ہیں، ہم ان کی پرواہ نہیں ان کتابوں کی کرتے. ان کے اندر بہت قیمتی دعائیں ہیں، پراثر دعائیں ہیں. وہ لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم، یہاں سے دعا شروع ہوتی ہے. اس دعا کو ہم یاد کریں اور نماز میں اس دعا کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے مانگا کریں. اور صلاۃ الحاجت کا عمل مستقل کریں، روزانہ صلاۃ الحاجت پڑھ کے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں. اور ایک اور چیز سمجھیں، اس کے بعد پھر وظیفے کو سمجھ لیں. اللہ تعالیٰ کی مشیت ہوتی ہے، بعض کو اللہ بیٹے اور بیٹیاں دونوں دیتے ہیں، بعض کو صرف بیٹیاں دیتے ہیں، بعض کو صرف بیٹے دیتے ہیں، بعض کو دونوں میں سے کچھ نہیں دیتے، بانجھ کر دیتے ہیں. وَيَجْعَلُ مَن يَشَاءُ عَقِيمًا. تو یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کی مشیت سے ساری دنیا کے نظام چلتا ہے، حالات آتے ہیں، ہدایت دیتے ہیں، عزت اور ذلت دیتے ہیں، حکومتیں دیتے ہیں، حکومتیں چھین لیتے ہیں، اور سارے معاملات اللہ کی مشیت کے ساتھ ہیں. وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ. آپ جو چاہتے ہیں وہ اس وقت تک نہیں ہوتا جب تک اللہ نہ اس کو چاہ لے. اللہ تعالیٰ سے مانگا جائے، اور اللہ کو پسند ہے کہ ہم مانگتے رہیں. انتم الفقراء الی اللہ، تم فقیر ہو اللہ کے سامنے. تو ہم اللہ کے سامنے فقیر ہیں تو اللہ سے مانگتے رہیں، اللہ کو یہ پسند ہے. عمل الولیو کا عمل ہے اللہ تعالیٰ کے اسم مبارک کا. وہ خواتین جن کے اولاد نرینہ نہیں ہے، ہمارے عام ایک چیز مل جاتی ہے، کیلا فروٹ ہے، تو کیلے کا اہتمام زیادہ کیا جائے، اس کو وہ خواتین زیادہ کھائیں، اور اس کے اوپر 11 دفعہ الولیو پڑھ کر دم کریں. اور اس کیلے کو ایک دن میں 2 3 4 5 جتنے بھی کیلے کھا سکیں، الولیو 11 مرتبہ ہر کیلے کے اوپر پڑھ کے کھایا جائے. اور کوشش کی جائے کہ دن میں زیادہ 5 6 ایک دن کے اندر کیلے کھانے چاہیے. کم از کم مقدار 2 کیلے ہیں، 2 ضرور کھائے جائیں، اور الولیو 11 مرتبہ ہر ایک کے اوپر پڑھ کے کھایا جائے. اور صلاۃ الحاجت پڑھ کے اللہ سے دعا کی جائے، فرض نمازوں کے بعد دعا کی جائے، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے ہمیں کس طرح بیٹے کی دولت سے نوازتے ہیں. اور اللہ سے دعا بھی کرتے رہنا چاہیے، اور صراط مستقیم کی دعا کرنی چاہیے تاکہ ہم کسی بھی قسم کی گمراہی کے اندر نہ پڑیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.